नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह अल-हक्का करने वाले हैं। इसकी जो जोड़ा सूरत है वो सूरह अल-मारिज है। पहली सूरत दुनिया और आखिरत में जिस अजाब से कुरैश को ख़बरदार किया जा रहा है, दूसरी सूरह में उसी का मजाक उड़ाने वालों और उसके लिए अजाब की जल्दी मचाने वालों को उनके अंजाम से ख़बरदार किया गया है। दोनों में रूए सुखन कुरैश के सरदारों की तरफ है और इसके मजमून से वाज़ेह है कि पिछली सूरतों की तरह ये उम्मुल कुरा मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मरहला अंजार में नाजिल हुई। पहली सूरह अल-हक्का का मौजू क़यामत में जज़ा सज़ा का साबित होना, उसके हक़ाइक़ का बयान और उसके बारे में कुरान के अंजार को झुटलाने के नताइज से अपने मुखातिबीन को मुतनब्बे करना है। दूसरी सूरह जो कि अल-मारिज का है, उसका मौजू इन्हीं नताइज को हंसने वाले, मजाक उड़ाने वालों का निशाना बनाने और इसके लिए जल्दी मचाने यानी अजाब की जल्दी करने वालों को उनके अंजाम से ख़बरदार करना है। पैगंबर को उनके मुकाबले में सब्र की तलकीन करती है दूसरी सूरह, और इन्हें ये बताना है कि जन्नत हुस्न अमल की जज़ा है। इससे महरूम कोई शख्स खा वो अरब व अजम का रहने वाला हो तो उसकी यानी खुदा की इस अबदी बादशाही में हरगिज़ दाखिल नहीं हो सकता। तो चलते हैं सूरह अल-हक्का की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अबदी यानी हमेशा रहने वाली है। अल-हक्का तुम अल-हक्का, होकर रहने वाली, वो होकर रहने वाली। वमा अदराका मल-हक्का, और तुम क्या जानो कि क्या है वो होकर रहने वाली। इसमें लफ्ज़ अल-हक्का आया है, ये क़यामत के नामों में से है। इसके मानी है कि वो चीज़ जो होकर रहेगी, जिसका वाक़या होना अक़ली और इख़लाक़ी लिहाज से लाजिम और मलज़ूम है, जो बिल्कुल अट्टल और कतई है। ये एक ही लफ्ज़ यहाँ जुमले के कायम मकाम होकर आया है। इस मौके पर उस्ताद इमाम अमीन हसन इसराई लिखते हैं, ये असलूब बयान उस वक्त इख्तियार किया जाता है जब मुखातिब ख़ास तौर पर गाफिल मुखातिब को हड़बड़ा देना मकसूद हो। ऐसी सूरत में सिर्फ इब्तदा का जिक्र काफ़ी होता है, ख़बर की ज़रूरत नहीं होती, ताकि मुखातिब की पूरी तवज्जो इब्तदा ही पर मरकूज़ हो जाए। इस तरह जुमले में जो अबहाम पैदा होता है वो मुखातिब की तवज्जो जाज़ब करने का बायस बनता है। यानी कि वो होकर रहने वाली, ये क्या होकर रहने वाली है, यानी ये क़यामत की होलनाकी और उसकी बेपनाही ताबीर के लिए इस्तेमाल हुआ है। और तुम क्या जानो कि क्या है ये होकर रहने वाली, यानी ये क़यामत को नहीं मान रहे थे, तो अल्लाह फरमाते हैं वो क़यामत ज़रूर आकर रहेगी, तुम्हें उसके बारे में इदराक ही नहीं है। कज़ब समूद व आदम बिलकारिया, यानी ये कुरैश के लोग तुम ही इस क़यामत को नहीं झुटला रहे, तुम्हारी तरह कौम समूद ने, कौम आद ने इस खड़खड़ाने वाली को झुटलाया था। ये खड़खड़ाने वाली क्या है, ये तबीर भी क़यामत के लिए है, इसलिए लाई गई है कि इसके आने का वक्त किसी को मालूम नहीं। ये दफ्तन आ धमकेगी। और उस्ताद इमाम के अल्फाज में, जिस तरह कोई अचानक आकर दरवाजे को खटखटाता है और लाचिंत सोने वालों को हड़बड़ा देता है, उसी तरह ये एक हलचल बर्पा कर देगी। फ़अम्मा समूद, पस जो कौम समूद थी, फ़उहलिकू, पस वो हलाक हुए, बित्वाग़िया, अपनी सरकशी के बिना पर। यानी कौम समूद ने कौन सी सरकशी की थी, ये आफत क्या थी, कुरान के इशारा से इतना मालूम होता है कि सरमा के धारियों वाले बादलों से एक साइका की सूरत में नमूदार हुई और उसने पूरी कौम को तबाह बर्बाद करके रख दिया। यानी अल्लाह ताला ने कौम आद के ऊपर ये हवा मुसख्खर किए रखी। 7 रातें और 8 दिन ये चलती रही। क्यों चलती रही? क्योंकि जब उन्होंने सरकशी की तो अल्लाह परवरदिगार आलम ने हवा की बाग छोड़ दी और वो सरकश और बेकाबू होकर उस हवा ने इनको जड़ पैर से उखाड़ फेंका। अल्लाह फरमाते हैं, जिस तरह ये कुरैश के लोग कर रहे हैं और जिस तरह ये पिछली उम्मतों ने किया था, इसी तरह वजाअ फ़िरऔन, आया फ़िरऔन व मन क़ब्लहु, और उससे पहले वल मुताफ़िकात, और उल्टी हुई बस्तियों वाले, बिलखातियात, ये सारे अपनी ख़ताओं की वजह से यानी ख़त्म हुए। और यही जुर्म फ़िरऔन और उससे पहले लोगों ने किया और उन बस्तियों ने भी जो तलपट हो गईं। कौन सी बस्तियां थीं? इससे कौम लूत और इस तरह की बात दूसरी कौमों की बस्तियां मुराद हैं जिनसे कुरैश के लोग वाकिफ़ थे।
اللہ فرماتے ہیں اس طرح ان سب نے اپنے پروردگار کے رسولوں کی نافرمانی کی، فعصوا رسول ربہم، پس انہوں نے نافرمانی کی اپنے رب کے رسولوں کی، فاخذہم اخذۃ رابیہ، پس اللہ نے انہیں پکڑ لیا سخت پکڑنا۔ یہ سخت پکڑنا کیسا تھا؟ ان الفاظ سے ان کے جرم کی سنگینی واضح ہوتی ہے کہ انہوں نے جب خدا کے سفیر کی نافرمانی کی تو گویا خدا کے خلاف علم بغاوت بلند کر دیا۔ اللہ فرماتے ہیں اِنَّا لَمَّا طَغَى الْمَاءُ حَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَّةِ، جب پانی میں طغیانی آ گئی تو ہم نے تمہیں چلتی ہوئی کشتی میں سوار کیا، کس لیے؟ لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً، تاکہ ہم بنائیں تمہارے لیے اس کو نصیحت، وَتَعِيَّهَا أُذُنٌ وَاعِيَةٌ، اور یاد رکھنے والے کانوں کے لیے یاد دہانی۔ یعنی اسی طرح نوح کو جھٹلانے کے نتیجے میں جب طوفان اٹھا اور پانی حد سے گزر گیا تو ہم ہی تھے کہ ہم نے تمہیں کشتی میں اٹھا لیا، اس لیے کہ اس واقعے کو تمہارے لیے نصیحت بنا دیں اور یاد رکھنے والے کان اس نصیحت کو یاد رکھیں۔ یعنی یہ لوگ یہ کبھی نہ بھولیں کہ ان کے آباء و اجداد پر خدا نے یہ احسان فرمایا تھا اور ان کے مقابلے میں مجرموں کا انجام یہ ہوا تھا، مگر افسوس کہ تم نے اسے بھلا دیا، اب ایک مرتبہ پھر رسول کی نافرمانی کر کے تم لوگ اپنی شامت بلا رہے ہو۔ آگے اللہ آیت نمبر 13 میں فرماتے ہیں فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ، جب سور میں پھونک مار دی جائے گی، نفخۃ واحدہ، ایک ہی دفعہ میں، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ، اٹھا لیے جائیں گے زمین، وَالْجِبَالُ، اور پہاڑ، فَدُكَّتَا دَكَّةً واحدہ، اور ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے ایک ہی دفعہ میں، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، اس دن واقعہ ہونے والی یعنی کہ قیامت واقعہ ہو جائے گی، وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ، اس دن آسمان کی پکڑ یعنی آسمان پھٹ جائے گا اور اس کی پکڑ ڈھیلی پڑ جائے گی، وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا، اور فرشتے سارے زمین کے کنارے پر آ جائیں گے، وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، اس دن تیرے رب کے عرش کو اپنے سروں کے اوپر 8 فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ سو اسی طرح جب سور میں ایک ہی مرتبہ پھونک مار دی جائے گی اور زمین اور پہاڑوں کو اٹھا کر ایک ہی چوٹ میں پاش پاش کر دیا جائے گا تو اس دن ہونے والی ہو جائے گی، یعنی کیا؟ عذاب کے ان تاریخی واقعات سے جن کا ذکر اوپر ہوا ہے، یہ اب قیامت کا ثابت ہونا فرمایا ہے کہ جس طرح عاد، سمود، فرعون، قوم نوح کو تباہ کرنے کے لیے ہمیں کوئی تیاری نہیں کرنی پڑی تھی، ٹھیک اسی طرح قیامت بھی بغیر کسی تردد کے اور چشم زدن میں برپا ہو جائے گی اور آسمان پھٹ جائے گا، پھر تم دیکھو گے کہ اس دن وہ بہت ہی بودا ہوگا اور فرشتے اس کے کنارے پر سمٹے ہوئے ہوں گے۔ وہ کیسے سمٹے ہوں گے؟ یعنی جنہیں تم دیویاں بنا کر پوجتے اور خدا کے حضور میں جن سے سفارش کی توقع رکھتے ہو، وہ اس حادثے سے اتنے خوف زدہ ہوں گے کہ آسمان کے کناروں پر اس طرح ایک طرف سمٹے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور تمہارے پروردگار کے تخت کو اس دن 8 فرشتے اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ یہ کیسے؟ یعنی یہ امور متشابہات میں سے ہے جو یعنی تعبیر کی محتاج ہیں، جس کی حقیقت ہم دنیا میں نہیں سمجھ سکتے۔ اس موقع پر استاد امام امین احسن اسرائیلی لکھتے ہیں یہ احوال ایک نادیدہ عالم کے ہیں، یعنی وہ عالم جو نظر نہیں آتا، ان کا تصور دینے کے لیے یہی طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے، ان کی اصل حقیقت کا جاننا اس عالم میں ہمارے لیے ممکن ہی نہیں، چنانچہ قرآن نے ان کے متعلق یہ ہدایت دی ہے کہ وہ جس طرح بیان ہوئے ہیں اسی طرح ان پر اجمالی ایمان رکھا جائے، ان کی اصل حقیقت کے در پہ ہونا نہیں چاہیے، ورنہ اندیشہ ہے کہ آدمی کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں یومئذ تعرضون، اس دن سب کچھ سامنے آ جائے گا، لا تخفی منکم خافیہ، تم سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہوگا، یعنی آج ہر چیز چھپی ہوئی ہے، آہستہ آہستہ سب کچھ سامنے آ جائے گی اور آخرت کا پورا نظارہ اور منظر بھی سامنے آ جائے گا اور کچھ بھی چھپا ہوا نہیں رہے گا۔ صدق اللہ العظیم۔